सदा हुजूर के गुलामों ने सेल खाने हैं, सदा हुजूर के गुलामों ने गोलियों से जो है अपने सीने को ऐसे करके सितमगरी दरा हुनर आजमाए। तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए, न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए, सितमगर की नजरों से नजरें मिला के जिए। हम अगर 2 दिन कम जिए तो इसमें हैरत क्या, हम उनके साथ थे जो शम्मा जला के जिए। हाँ, हम उनके साथ थे जो शम्मा जला के जिए। इकबाल रहमतुल्लाह ताला निकल कर सहरा से जिसने रूमा की सल्तनत को उलट दिया था, सुना है कुर्सियों से मैंने कि वो शेर फिर होशियार होगा। आज लोग कहते हैं कि सहाबा ने मिलाद मनाया, मैंने कहा सहाबा ने अपने अंदाज में मिलाद मनाया, तलवारें ली और कैसर और किसरा के जाकर दरवाजे दस्तक दी, उठो हुजूर आ गए, हुजूर आ गए। उन्होंने तो मिलाद मनाते मनाते बलूचिस्तान तक आ गए, सहाबा तो मिलाद मनाते मनाते अज़रबैजान तक आ गए, सहाबा तो मिलाद मनाते मनाते जिला रहीम खान आदम साहबा में डेरे लगा लिए, सहाबा ने तो मिलाद मनाते मनाते किरोर पक्का में आ गए। तो हमसे पूछता है ये तो मिलाद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ना यहूदी भेड़िए जो है ना, भेड़िए ने उसकी बकरी खींच ली, तो फिर जब उसको डंडा मारा तो बकरी अपनी खींच ली, तो भेड़िया टीले के ऊपर जाकर बैठ गया। उसने कहा कि तू तो बड़ा जालिम है, अल्लाह ताला ने मुझे रिस्क दिया है और तूने मुझसे छीन लिया है। वो कहता सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यतकल्लमु ज़ीबुन। वो कहता आज भेड़िया भी इंसानों की तरह बातें कर रहे हैं। कहता इस बात को तो छोड़ कि भेड़िया इंसानों की तरह बातें कर रहे हैं, इससे बड़ी बात ना बताऊं मैं तुझे। कहता वो कौन सी बड़ी बात है। कहता इन 2 पहाड़ों के दरमियान नबी आया हुआ है, वो पहले के भी खबरें दे रहा है, बाद की भी खबरें दे रहा है, तू कितना बदनसीब है, इधर जो है बकरियां चरा रहा है। तो वो यहूदी कहने लगा ये कैसे हो सकता है। कहते फिर बकरियों की रखवाली कौन करेगा। भेड़िया कहता ये जिम्मेदारी आज मैं लूंगा, ये जिम्मेदारी मैं लूंगा आज। तो फिर जब कहता कि भेड़िया में जिम्मेदारी लेगा बकरियों की, कहता ये अब हुजूर आ गए, मुझसे ना पूछ, तो जा हुजूर से मुलाकात कर। अब देखें मस्जिद नबवी शरीफ से पहले कदम रखना से पहले काफिर थे, और जब कदम रखा तो फिर मुसलमान हो गए, सहाबी हो गए। हुजूर को उन्होंने कहा कि इस तरह भेड़िया आया तो फिर मेरी बकरी खींच ली, फिर मैंने डंडा मार कर बकरी उससे ले ली। फिर भेड़िया जो है टीले के ऊपर बैठकर इस तरह गुफ्तगू करने लगा। हुजूर ने जब उसकी मुकम्मल गुफ्तगू सुनी तो हुजूर ने क्या, हुजूर भी चाहते हैं कि मेरा जिक्र उम्मत में हो, मजमे में हो, बड़े मजमे के अंदर लब्बैक या रसूलल्लाह का नारा हो। तो फिर हुजूर ने कहा कि अब मैं सहाबा को इकट्ठा करूंगा, तो फिर ये जो जितनी भी बातें हैं ना मुझे बताइए, ये आपने सबको बतानी है। तो फिर जब मजमा लग गया, सहाबा इकट्ठे हो गए मस्जिद नबवी शरीफ में, अब हुजूर ने उनको खड़ा किया। तो फिर यार यही तो मिलाद है ना, और हम क्या करते हैं, हम सब हुजूर के गुलाम उम्मती जमा होकर मिलाद हुजूर की आमद ही का तो हम जश्न मनाते हैं ना, यही मिलाद है। तो सहाबा जब जो है ना गुफ्तगू करने लगे कि इस तरह जो है भेड़ा आया, फिर बकरी ले ली, फिर उसने ये गुफ्तगू की कि हुजूर आए हुए हैं इस 2 पहाड़ों के दरमियान। तो फिर उसके दिल में ख्याल आया, हाँ जी, उसके दिल में ख्याल आया, इदला फरका बैना मौतिही व हयातिही ही मुशाहदती लिउम्मतिही व मारिफती बिअहवालिहिम व नियातिहिम व अज़ाइमिहिम व खवातिरिहिम व ज़ालिका जलीयुन इंदहु ला खिफा बिही। इमाम हज़रत सानी फरमाते हैं इस बात पर कोई फर्क नहीं पड़ता कि हुजूर सारी दुनिया पर मौजूद हो या सारी दुनिया से तशरीफ ले जाएं, हुजूर अपनी उम्मत को देख रहे हैं। वानियाती हुजूर हमारी नीयत से भी वाकिफ हैं। साहबा के दिल में ये बात कि यार भेड़िया तो भेड़िया ही है, उसके मैं हवाले कराया हूँ बकरी है, कहा ना जाए। जब दिल में ये बात चली तो हुजूर ने क्या मुस्कुरा कर फरमाया, हुजूर ने फरमाया कि बात को जारी रखें, भेड़िया अपनी रखवाली कर रहा है। ये जो है ना हुजूर की आमद का मकसद है। जब उनका मुकम्मल हुआ जो सारा माजरा, तो फिर दोबारा जाकर देखा तो वो भेड़िया उसकी बकरियों की जो है ना राउंड लगा रहा था, हिफाजत कर रहा था। जब उसने ये मंजर देखा बस यही बात है, हुजूर आ गए। जब हुजूर आ गए तो फिर नहर फिरात जो है ना एक रुख चल रही थी, जहाँ माबद बनाए हुए थे यहूदियों ने अपने। तो फिर जिस रात हुजूर आए तो फिर जो नहर फिरात है दूसरी रुख पर चल पड़ी। कहते बस कर अब हुजूर आ गए। 1000 साल से मजूसों की आग जल रही थी, जिस रात हुजूर आए वो आग भी बुझ गई। कहते अब बस करो हुजूर आ गए। सांप भी निकल आए, बिच्छू भी निकल आए, बैल भी निकल आए, बकरे भी निकल आए, ऊंट भी निकल आए। मशरिक के जानवर मगरिब की तरफ, मगरिब के जानवर मशरिक की तरफ दौड़े,
شمال کے جانور جنوب کی طرف، جنوب کے جانور شمال کی طرف آپس میں دوڑے اٹھو، کہتے حضور آ گئے۔ اب حضور آ گئے، حضور آ گئے تو پھر بات ختم ہو گئی۔ اقبال فرماتے ہیں ہو نہ یہ نام تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، اور چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خود بھی نہ ہو، بس میں توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ فلاح کا استادہ اسی نام سے ہے، اور نبض ہستی تپشا آمادہ اسی نام سے ہے، دشت میں دامن کو حصار میں میدان میں ہے، باہر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے۔ ایمان جو ہے نا اندر ہے، دل کے اندر ایمان ہے، ادھر جو ہے نا یہ سیٹ رکھیں آپ سب۔ باقی جو ہے نا حضور کا ذکر یوں ہوا یا یوں ہوا، ہاں حضور کا جو ذکر ہے نا، لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آبری گینا رنگ تیرے محیط میں حباب، عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ، ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب، شوکت سجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، عقل غیاب و جستجو عشق حضور و استراب۔ میں نے کہا ایک بات، وہ کون ہوتا ہے جو امت کو بیدار کرتا ہے؟ آپ کہتے ہیں تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے، موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے، دے کے احساس زیان تیرا لہو کروا دے، فقر کی سان چڑھا کر تجھے تلوار کرے، فتنہ ملت پیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے۔ ہاں حضور سے پیار کرنا ہے، بس حضور سے اتنا پیار کریں، اتنا پیار کریں، اتنا پیار کریں کہ جب روح میرے پہرہانے خاکی سے نکلی، جب روح میرے پہرہانے خاکی سے نکلی تو روزے سے آواز آئی اوہ میرا فقیر آیا۔ ہاں بس آخری بات اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فرماتے ہیں عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے، یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا، ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جو یہاں ہے، نقص کہتے ہیں عیب تراشی، فلانا ایسے ہے فلانا ایسے ہے فلانا ایسے ہے، چھوڑ دیں یہ ساری بات، یار ہم بتائیں ہم کیا ہیں؟ کیا ہم نے حضور سے پیار کر لیا ہے؟ حضور تو قیامت والے دن رو پڑیں گے اپنی امت کو دیکھ کر، یار جو حضور قیامت والے دن تو کوئی بھی کسی کا نہیں ہوگا، باپ بھی جو ہے نا اپنے بیٹے کو دیکھ کر بھاگ پڑے گا، ماں اپنی بیٹی کو دیکھ کر بھاگ پڑے گی کہ کہیں نیکیاں نہ لے جائے، تو پھر اس دن یار آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ ہم کریں گے اور رو دیں گے، حضور تو اپنی دستار مبارک بھی جو ہے نا اپنی امت کی خاطر ہماری خاطر حضور اپنا سر بھی ننگا فرمائیں گے۔ تو یار کبھی یہ بات سوچنی ہے کہ یار اس دن کوئی کسی کا نہیں ہوگا، ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رو پڑیں گے، اس دن بڑے جو ہے نا عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے، یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا، ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جو یہاں ہے، حب احمد کی تبلیغ تو نے نہ کی، کٹ گئی عمر گستاخیوں میں تیری، نقص ہی ڈھونڈنا ہے اگر مقصد تیرا، یوں ہی بستر اٹھانے سے کیا فائدہ، دل میں عشق محمد نہیں ہے اگر کلمہ سننے سنانے سے کیا فائدہ، قلب میں شوق طیبہ نہیں ہے اگر مکے میں آنے جانے سے کیا فائدہ، خشک سجدے کیے خوب ماتھا کسا اور پیشانی پر داغ سجدہ بنا، قلب داغ محبت سے خالی رہا، یوں ہی ماتھا کھسانے سے کیا فائدہ۔ جو حضور کا غلام ہے ہمارا وہ امام ہے، نہیں ایک ہی مقصد ہے ہم سب کا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، بڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، آج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ تھوڑا اور زور لاؤ، انج نعرہ لایا کرو کہ دوجے کا جو ہے نا دھواں نکلے۔ بابا جی فرماتے تھے نعرہ انج نہ ہوئے نا یار، ہم جو ہے سمندروں میں گھوڑے تو نہیں پا سکتے لیکن نعرہ تو اس طرح لگا سکتے ہیں نا، اس طرح تھرتھلی مچے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، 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 لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ گستاخ رسول کی کیا سزا
سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا من سبا نبیًا فقتلوہ اس کو مارنا ہے جس نے گستاخی کی نبی کے بارے میں من سبا نبیًا من سبا نبیًا من سبا نبیًا من سبا